कशफुल कबूर हासिल करना चाहते हैं या कशफुल सदूर, बातनी आँख खोलना चाहते हैं या साहिब मज़ार से मुलाकात चाहते हैं, अपने सीने को अपने वजूद को अल्लाह ताला के नूर से भरना चाहते हैं या अल्लाह ताला की रहमतों को समेट कर दरवेश बनना चाहते हैं। तो दोस्तों आए आज आपको सूरह मुज़म्मिल से साहिब कशफुल कबूर कशफुल सदूर बातनी आँख खोलने आपकी बातनी आँख को खोलें सूरह मुज़म्मिल की मदद से। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सूरह मुज़म्मिल, जी हाँ, सूरह मुज़म्मिल से कशफुल कबूर हासिल करें या कशफुल सदूर, बातनी आँख खोलना चाहते हैं या अपने कशफ विजदान को आप रोशन करना चाहते हैं, इन तमाम मामलात के लिए, तमाम बातों के लिए ये अमल जो मैं आप लोगों के सामने आज पेश करने लगा हूँ बहुत ही ऑथेंटिक है, बहुत ही मुजर्रब है और इंतहाई आसान। 3 दिन के अंदर, जी हाँ, शर्त या 3 दिन के अंदर अपनी बातनी आँख को आप लोग खोल सकते हैं, अपने वजदान को रोशन कर सकते हैं। मौकलात, जिन्नात, देवियाँ, परियाँ, हर चीज़ के आप नज़ारे ले सकते हैं। किसी के दिल में क्या छुपा है, किसी के दिमाग में क्या है आपके लिए, इन सब बातों को आप लोग जान सकते हैं। ये अमल, जी हाँ, ये अमल जो मैं आप लोगों के सामने पेश कर रहा हूँ ये सूरह मुज़म्मिल का अमल है। इस अमल की बदौलत सिर्फ 3 दिनों के अंदर अंदर आप लोगों की बातनी निगाह जो है वो खुल जाएगी। आपको साहिब मज़ार जहाँ पे जाके आप इस अमल को पढ़ रहे हैं, ना सिर्फ उससे मुलाकात का शर्फ हासिल होगा बल्कि आप उससे हम कलाम होंगे, उससे अपने मसले मसाइल का हल बाइज़्निल्लाह पूछ सकेंगे। करने वाली अल्लाह की ज़ात है, लेकिन ये औलिया अल्लाह और दरवेश, ये बुजुर्गान जो इस दुनिया पे अल्लाह ताला की तरफ से वलायत के मुकाम पर, वलायत के दर्जात पर पहुँचे, वो अल्लाह के हुक्म से, जी हाँ, अल्लाह के हुक्म से हमको हमारे सवालों का शाफी जवाब दे सकते हैं, क्योंकि वो अल्लाह के हुक्म के ताबेदार होते हैं और हमने ये अमल जो करना है वो नूरी है। इस अमल के लिए आप लोगों ने करना क्या है दोस्तों, जी हाँ, इस अमल के लिए आप किसी भी दिन ये अमल कर सकते हैं। किसी ऐसे मज़ार का आपने तलाश करनी है जहाँ पे रश ज़्यादा ना होता हो। जी हाँ, किसी ऐसे मज़ार की आप तलाश करेंगे जहाँ पे रश ज़्यादा ना होता हो और अगर वो मज़ार इशा के बाद खुला रहे, ठीक है, अगर वो मज़ार इशा के बाद खुला रहता है तो सबसे बेहतरीन है। अदरवाइज़ अगर वो इशा के बाद मज़ार को बंद कर देते हैं वो लोग जो वहाँ के मुजावर हैं, वहाँ के ज़िम्मेदारान हैं, तो आप इस अमल को सुबह फजर के बाद कर सकते हैं। लेकिन बेहतर है किसी ऐसे मज़ार की तलाश करें जहाँ पे रश बहुत ज़्यादा ना हो, इक्का दुक्का लोग आते हों, सलाम करके चले जाते हों और इशा के बाद वैसे ही लोगों का आना कम हो जाए। इस मज़ार पर आपने 3 दिन के लिए उस मज़ार पर जाके बैठना है। घर से निकलने से पहले आपने 2 रकात नमाज नफल पढ़नी है क़ज़ाए हाजात की नीयत से। जी हाँ, क़ज़ाए हाजात की नीयत से नफल पढ़ने हैं, हाथ उठाने के, या परवरदिगार मेहरबान तेरी रहमत तेरे करम के सदक़े में ये जो मैं अमल शुरू करने लगा हूँ इससे मेरे कल्ब को रोशन फरमा मेरे मालिक, मेरा वजदान, मेरे इल्हामात गायबी को खोल दे, मुझे कशफुल कबूर कशफुल सदूर अता फरमा। या रब मेरी बातन की आँख को खोल दे, मेरी बातन की आँख रोशन कर दे। मैं जो भी किसी के साथ मामलात हैं, जो भी जिन्नात हैं, देवियाँ हैं, परियाँ हैं, मौकलात हैं जो किसी पर मुसल्लत हैं या आ रहे हैं जा रहे हैं, मैं इनको देख सकूं। इसके बाद आप चले जाएंगे साहिब मज़ार के पास। साहिब मज़ार के पास जाने के बाद आपने 11 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ना है। दुरूद इब्राहिमी पढ़ेंगे नमाज वाला। अगर आप सूरह मुज़म्मिल शरीफ के आमिल हैं, सूरह मुज़म्मिल शरीफ आपको आती है ज़ुबानी, आपने इसका चिल्ला किया हुआ है, तो आपके लिए ये अमल बहुत आसान हो जाएगा, एक ही रात में काम कर जाएगा। और अगर आपने सूरह मुज़म्मिल के आमिल नहीं हैं तो फिर भी आप लोगों को ये अमल पहली ही रात में अपने नज़ारे, अपने करामात, अपने मुशाहिदात दिखाना शुरू हो जाएगा। तो दोस्तों आपने जाकर बैठ जाना है साहिब मज़ार के पास, उनके तकिए की तरफ, दाएं तरफ। आपने सूरह मुज़म्मिल शरीफ पढ़ना शुरू करनी है, या अय्युहल मुज़म्मिल। उसके बाद जब आप या अय्युहल मुज़म्मिल आपने कह दिया, इसके बाद आपने ये कहना है ज़म्मिली लुत्फ़िका, ज़म्मिली लुत्फ़िकल खफ़ी या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ज़म्मिली लुत्फ़िकल खफ़ी या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मैं इसको स्क्रीन पे भी दे देता हूँ।
یہ کہنے کے بعد آپ نے سورہ مزمل کو مکمل کرنا ہے. اسی طرح آپ نے 120 مرتبہ سورہ مزمل پڑھنی ہے اور ہر دفعہ یا ایھا المزمل کے بعد زمل لی لطفک الخفی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اس کو آپ نے 3 دفعہ پڑھنا ہے. ہر دفعہ 3 دفعہ یا ایھا المزمل کے بعد، اس کے بعد آپ اپنی صورت مکمل کر لیں گے. دوستو 2-3 گھنٹے کا عمل تو ضرور ہے یہ، لیکن اس 2-3 گھنٹے کی ریاضت میں آپ کو پہلے دن ہی آپ کا کشف، آپ کا باطن روشن ہونا شروع ہو جائے گا. آپ کو نظارے ملنا شروع ہو جائیں گے، آپ پر الہامات غیبی کھلنا شروع ہو جائیں گے انشاءاللہ العزیز. آپ بالکل اگر نئے بھی ہیں اس فیلڈ میں، 1 سے 3 دنوں کے اندر اندر آپ کی باطنی آنکھ روشن ہو جائے گی. اس صاحب مزار سے کشف القبور آپ کو حاصل ہو جائے گا. صاحب مزار سے آپ کی ملاقات ہوگی، صاحب مزار سے آپ بات کر سکتے ہیں، اس سے سوالات اور جوابات پوچھ سکتے ہیں. اس کے بعد آپ نے، جی ہاں، اس کے بعد اب اگلی منزلیں آپ نے کس طرح طے کرنی ہے. اس کے بعد آپ لوگوں نے، جب آپ کو یہ معاملات کھل جاتے ہیں 3 دنوں کے اندر اندر، آپ نے گھر بھی آ کر جو ہے وہ اس سورہ مزمل شریف کی ریاضت کو جاری رکھنا ہے. ہر روز کم از کم آپ 7 مرتبہ سورہ مزمل شریف پڑھیں گے، اول آخر 11 مرتبہ درود ابراہیمی کے ساتھ، اور ہر دفعہ یا ایھا المزمل کے بعد اسی طرح آپ نے زمل لی لطفک الخفی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، زمل لی لطفک الخفی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ آپ نے ہر دفعہ 3 دفعہ پڑھنا کرنا ہے. یعنی کہ 7 دفعہ اگر آپ سورہ مزمل شریف کو پڑھتے ہیں تو 21 مرتبہ آپ یہ پڑھیں گے زمل لی لطفک الخفی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. یہ دوستو اس طرح آپ نے کرنا ہے اور اس کو اپنی روٹین میں آپ لوگوں نے رکھنا ہے. انشاءاللہ العزیز 3 دن کے اندر اندر آپ کی باطنی آنکھ کھل جائے گی، باطنی دل کو منور آپ کا ہو جائے گا. جنات، موکلات، دیوی، پری، صاحب مزار اور کوئی بھی شخص، میں آتا ہوں آپ کے پاس یا کوئی اور آتا ہے، اس کے دل میں کیا چھپا ہے، اس کے دماغ میں کیا ہے، وہ کیا کھا کر آیا ہے، کیا پی کر آیا ہے، انشاءاللہ العزیز آپ اس کو یہ بتانے کے قابل ہو جائیں گے. یہ عمل بے انتہا مجرب ہے، بے انتہا صدری ہے. اس عمل کی جتنی بھی میں تعریف کروں وہ کم ہے. اس عمل سے آپ کی باطنی آنکھ کھل جائے گی. اس عمل کی اجازت کا طریقہ کار یہ ہے کہ اس ویڈیو کو شیئر کریں، ویڈیو کے نیچے کمنٹ کریں، اللہ اکبر کا کر دیں یا ایھا المزمل کر دیں، آپ کو اجازت ہوگی. چینل کو سبسکرائب کریں، آپ کو اجازت ہوگی. ویڈیو کو لائک کریں، آپ کو اجازت ہوگی. یہ اس عمل کی اجازت کا طریقہ کار ہے دوست. امید ہے آپ کو عمل پسند آیا ہوگا. عمل پسند آیا تو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو شیئر کریں. اللہ تعالیٰ میرا اور آپ کا حامی و ناصر ہو. اللہ تعالیٰ میرے اور آپ کے تمام رکے ہوئے کاموں کو پایا تکمیل تک پہنچائے. اللہ تعالیٰ ہماری تمام بندشیں، رکاوٹیں، مصیبتیں، پریشانیاں دور کرے. اللہ تعالیٰ ہم پر اپنی رحمتوں کی بارش فرمائے. دوستو بہت زیادہ گرمی ہے، بہت زیادہ. وہ احباب جو اے سی یا کولر کی استطاعت نہیں رکھتے، دعا کریں اللہ تعالیٰ اپنا ابر رحمت نازل فرمائے، بارش عطا فرمائے اور تھوڑا سا موسم کی سختی میں کمی آ جائے، نرمی ہو جائے اللہ تعالیٰ کی طرف سے. اللہ تعالیٰ غفور و رحیم ہے، اللہ تعالیٰ کریم ہے. یا اللہ پاک تجھے تیری شان کریمی کا صدقہ بارش عطا فرما اور اس سورج کی جو سختی ہم پر آج کل ہے اس کو تھوڑا نرم فرما دے یا رب. اللہ تعالیٰ میرا اور آپ کا حامی و ناصر ہو. ملتے ہیں نئے عمل میں. اللہ نگہبان.